आओ जावियार, इधर बैठो। मैं तुम्हारा इंतजार। अब तुम आ गए हो ना, अब तो प्रॉमिस करो। हाँ, कैसी खुशखबरी? मैं सोच रहा हूँ पाकिस्तान वापस आ जाऊं और तानिया जावियार को मारने की कोशिश करेगी क्योंकि वो सोचती है कि अगर जावियार मेरा नहीं हो सका तो फिर उसके जिंदा रहने का क्या मकसद है। और तो और तानिया इतनी खुदगर्ज हो चुकी है कि वो सोचती है कि हैदर को दुरे नायाब के हवाले करना ही नहीं चाहिए था। ज्यादा अच्छा होता अगर मैं हैदर की जान ले लेती। सभी लोग 2-4 दिन रोते और आखिरकार इन्हें सब्र आ जाता। कम से कम मेरी और जावियार की शादी तो हो जाती। गजनफर तो तानिया से कहता है, मुझे पता ही नहीं था कि हमने आस्तीन का सांप पाल रखा था। अब मैं दोबारा जिंदगी में कभी तुम्हारी शक्ल नहीं देखना चाहता। जितनी जल्दी हो सकता है अपना सामान उठाओ और मेरे घर से दफा हो जाओ। और जावियार भी एक नफरत भरी निगाह तानिया पे डाल के अपने कमरे में चला जाता है। लेकिन तानिया जावियार के कमरे में जाके उसके पांव पकड़ लेती है और रो रो के कहती है कि जावियार, मैंने ये सब कुछ सिर्फ तुम्हें हासिल करने के लिए तुम्हारी मोहब्बत में किया था। अगर तुम मुझे ना मिले तो मैं अपनी जान दे दूंगी। जिसपे जावियार कहता है कि तुम कल की मरती आज मर जाओ, मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। और फिर तानिया का बाजू पकड़ के धक्के मार मार के उसे अपने कमरे से बाहर निकाल देता है। उधर जुनैद की आउट ऑफ कंट्री जो जॉब हुई थी वो इस कदर मेहनत करता है कि उसकी तरक्की होती है और बहुत जल्द जीएम की पोस्ट पे पहुंच जाता है। ऑफिस की तरफ से उसे बहुत बड़ा घर, गाड़ी, हर चीज की फैसिलिटी दी जाती है। तो जुनैद सोचता है कि ये खबर मुझे सबसे पहले अपनी जान से प्यारी भाभी दुरे नायाब के साथ शेयर करनी चाहिए। इसीलिए दुरे नायाब को कॉल करके पहले तो अपनी प्रमोशन की खुशखबरी सुनाता है, जिसे सुन के दुरे नायाब सच में दिल से खुश होती है। और उसके बाद जुनैद कहता है कि भाभी, अब मेरे पास सब कुछ है, लेकिन तन्हाई का एहसास है जो मुझे अंदर ही अंदर खाए जा रहा है। इसलिए मैंने फैसला किया है कि अब मैं पाकिस्तान आऊंगा। आप माहम से बात करें, मैं उसके साथ निकाह करके अपने साथ लाना चाहता हूँ। दुरे नायाब सोचती है कि जुनैद का खुशियों पे पूरा हक है और दिल से उसके लिए दुआ करती है कि वो और माहम एक दूसरे के साथ बहुत खुश रहें। इधर दुरे नायाब है जो पहले जॉब की तलाश में मारी मारी फिरती थी, लेकिन सभी लोग ये कह के उसकी सीवी रिजेक्ट कर देते थे कि आपके पास कोई एक्सपीरियंस ही नहीं है। दुरे नायाब उन्हें क्या बताए कि मैंने तो अपनी डिग्री ही बहुत मुश्किल से पूरी की है। बहरहाल अब जब दुरे नायाब को छोटी मोटी जॉब्स मिलती हैं तो वो उन अपॉर्चुनिटीज को अवेल करती है और फिर इतनी अच्छी परफॉर्मेंस करती है कि एक के बाद एक तरक्की की मनाजिल तय करती जाती है। और फिर दुरे नायाब की काबिलियत और जहानत को देखते हुए मुल्क के सबसे बड़े चैरिटी होम की तरफ से उसे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का मेंबर बनने की ऑफर आती है, जिसे दुरे नायाब हंसी खुशी कबूल कर लेती है। दुरे नायाब की ज्वाइनिंग की खुशी में चैरिटी होम में बहुत बड़ी तकरीब होती है, जिसे मीडिया कवरेज भी मिलती है। और दुरे नायाब की स्पीच के साथ उसकी बड़ी बड़ी तस्वीरें अखबार की जीनत बनती हैं। अब जवेरिया अपने किसी काम के सिलसिले में बुक शॉप पे जाती है तो उसकी अचानक नजर अखबार पे पड़ती है तो हक्का बक्का रह जाती है कि मेरी नजरें कहीं धोखा तो नहीं खा रही। और आगे बढ़ के जब न्यूज़पेपर में वो खबर पढ़ती है तफसील से तो हैरान रह जाती है कि ये दुरे नायाब है, वही दुरे नायाब जिसे हम बेवकूफ कम अकल समझते थे। दूसरी तरफ जुनैद दुरे नायाब से बात करने के बाद सोचता है कि क्या ही अच्छा हो अगर मेरी इस खुशी में, यानी उसकी और माहम की शादी में, उसके घर वाले भी शरीक हों। और इसके साथ ही उसे अपनी माँ की याद आती है तो निगार के नंबर पे कॉल करके खामोश रहता है। लेकिन निगार को पता चल जाता है कि ये जुनैद के सिवा कोई और नहीं हो सकता। इसीलिए बेचैन होके कहती है कि जुनैद, मुझे पता है ये तुम हो, प्लीज मुझसे बात करो, मुझसे तुम्हारी चुप बर्दाश्त नहीं हो रही। जुनैद जब अपनी माँ को इतना इमोशनल होते देखता है तो बिल आखिर बोल पड़ता है। तो निगार कहती है, देखा, मुझे पता था कि ये तुम ही हो और तुम अपनी माँ को याद कर रहे थे, तुम्हारा मुझसे बात करने का दिल था, लेकिन शायद निगार ने तुम्हें रोक रखा है मुझसे बात करने के लिए। जुनैद जब अपनी माँ की ये बात सुनता है तो उसे बेहद अफसोस होता है कि इतना अरसा बीत जाने के बाद भी ये लोग अभी तक दुरे नायाब और मेरे ऊपर शक कर रहे हैं। बिलाखिर जुनैद अपनी माँ से कहता है, फॉर गॉड सेक मॉम, प्लीज इस बात को दोबारा मत कीजिएगा। दुरे नायाब मेरी भाभी हैं, मेरे लिए काबिल इज्जत है, मेरी बहन है, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह जवेरिया मेरी बहन है। मुझे किसी ने आपसे बात करने से मना नहीं किया। मैं इसलिए आपसे बात नहीं कर रहा था कि मुझे अपनी और आपकी आखिरी मुलाकात याद है, जब डैड ने मुझे गुस्से में आके घर से निकल जाने का कहा था और मैंने आपसे रो रो के कहा था कि मॉम, एक माँ को तो पता होता है ना कि उसकी औलाद कैसी है। एक दफा कह दें कि आपको मुझ पे एतबार है, आपको यकीन है कि मैंने कुछ गलत नहीं किया, लेकिन आप खामोश रहीं और मुझे घर से जाने दिया। निगार तो ये सब सुनती जाती है और शर्मिंदगी के समंदर में डूबती जाती है, जबकि पास बैठा गजनफर भी हैरान रह जाता है कि हम तो आज तक यही समझते रहे कि दुरे नायाब और जुनैद का चक्कर है, लेकिन यहाँ तो मामला ही कुछ और है। ये दोनों तो एक दूसरे को बहन भाई की तरह इज्जत देते हैं।
نگار جنید کی منت کرتی ہے کہ پلیز واپس آ جاؤ، ہمارے گھر میں تمہارے جانے کے بعد جیسے ایک قیامت گزری ہے۔ جنید کہتا ہے موم میں آؤٹ آف کنٹری ہوں اور میری یہاں بہت اچھی جاب ہو چکی ہے، میں یہ جاب چھوڑ نہیں سکتا، لیکن میں کچھ عرصے کے لیے پاکستان ضرور آؤں گا اور بہت جلد آؤں گا کیونکہ میں نے شادی کا فیصلہ کر لیا ہے۔ دل تو تھا کہ اپنی زندگی کا یہ نیا چیپٹر اپنے ماں باپ کی دعاؤں کے ساتھ شروع کروں، لیکن مجھے اندازہ ہے کہ زاویار میری شکل دیکھنا نہیں چاہتا اور میں زاویار بھائی کو اذیت دینا نہیں چاہتا۔ ادھر تانیہ جب اپنی ماں کے گھر آتی ہے، خالی گھر میں خود کو بالکل تنہا محسوس کرتی ہے اور پھر اسے اپنی ہار کا بھی شدت سے احساس ہوتا ہے، تو اس قدر سائیکوٹک ہو جاتی ہے کہ اسے آڈیٹری ویژول ہیلوسینیشنز ہونے لگتے ہیں۔ اسے زاویار نظر آتا ہے، اس کی آوازیں آتی ہیں، یوں محسوس ہوتا ہے جیسے زاویار آیا ہو اور اس سے باتیں کر رہا ہو، اس کے ساتھ کھانا کھا رہا ہو۔ تو تانیہ کہتی ہے زاویار مجھے یقین تھا کہ تم ضرور آؤ گے، میری محبت کی کشش تمہیں کھینچ لائے گی اور اب میں تمہیں کبھی یہاں سے نہیں جانے دوں گی۔ تو اب ہو سکتا ہے تانیہ اس پاگل پونے میں یا تو اپنی جان لینے کی کوشش کرے یا پھر اس کا اینڈ پاگل خانے میں دکھایا جائے۔ ادھر جمیلہ اور لقمان اپنا سامان باندھ دیتے ہیں کیونکہ جمیلہ کو پورا یقین ہے کہ اب اسے اس گھر میں رہنے نہیں دیا جائے گا کیونکہ اس نے سبھی کے راز تو فاش کر دیے ہیں۔ لیکن جب گھر چھوڑ کے جانے کی اجازت مانگنے آتی ہے اور ساتھ ہی وہ تمام جیولری، کیش، چیکس وغیرہ زاویار کے سامنے رکھتی ہے جو تانیہ نے اسے اٹھا کے دیے تھے، کچھ تو درے نایاب پہ الزام لگانے کے لیے اور کچھ اپنے کام نکلوانے کے لیے، اور زاویار سے کہتی ہے کہ صاحب جی مجھے اس دولت کی کوئی ضرورت نہیں ہے، میرے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ میرے ضمیر پہ پڑا بوجھ ہٹ چکا ہے، کیونکہ میرا ضمیر روز مجھے ملامت کرتا تھا کہ جمیلہ اس گھر میں درے نایاب بی بی پہ ہوئے ظلم میں تم بھی برابر کی شریک ہو۔ زاویار تو جمیلہ کی باتیں سن کے نظریں جھکا لیتا ہے اور دل میں سوچتا ہے کہ میں نے کون سا درے نایاب کے ساتھ اچھا کیا ہے، وہ تو رو رو کے اپنی سچائی بیان کرنے کی کوشش کرتی رہی اور میں نے اسے دھکے مار کے گھر سے نکل جانے پہ مجبور کر دیا۔ لیکن نگار بول پڑتی ہے، جمیلہ سے کہتی ہے کہ تمہیں کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے جمیلہ، کیونکہ سچ تو یہ ہے کہ تم مجھ سے کہیں زیادہ بہتر ہو، کیونکہ تم نے حیدر کا جس طرح سے خیال کیا، اس کا فائدہ سوچا، میں دادی ہو کے بھی اس کا وہ فائدہ نہیں سوچ سکی۔ اور پھر جب زاویار کہتا ہے کہ موم مجھے تو سمجھ ہی نہیں آتی کہ میں کس منہ سے درے نایاب کے سامنے جاؤں اور اس سے معافی مانگوں، تو جمیلہ بول پڑتی ہے کہ صاحب جی آپ کو درے نایاب بی بی سے معافی مانگنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، آپ ایک دفعہ ان کے پاس جا کے بات کریں گے تو مجھے پورا یقین ہے کہ وہ آپ کو فوراً ہی معاف کر دیں گی۔ درے نایاب بی بی تو اس قدر صاف دل کی ہیں، آپ یقین کریں کہ انہوں نے ہی مجھے کہا تھا کہ میں حیدر کے بارے میں آپ کو سب بتا دوں، کیونکہ جب میں نے انہیں بتایا کہ زاویار صاحب، نگار بی بی اور غضنفر صاحب حیدر کو لے کے بہت پریشان ہیں، 2 دن سے کچھ کھایا پیا بھی نہیں ہے، تو درے نایاب بہت بے چین ہو گئی تھی، کیونکہ وہ آپ سے بے تحاشا محبت کرتی ہیں، اس گھر میں ان کے ساتھ جو بھی کیا ہو وہ اس کے باوجود بھی اس گھر کی خیر خواہ ہیں۔ تو ناظرین ڈرامے کی ہیپی اینڈنگ ہونے والی ہے کیونکہ زاویار اور درے نایاب پھر سے ایک ہونے والے ہیں اور جنید کو اس کے صبر کا پھل یعنی کہ ماہم ملنے والی ہے۔ تو ناظرین کیا لگتا ہے اس تانیہ کا کیا اینڈ ہوگا، جیل میں یا پاگل خانے میں یا پھر قبرستان میں؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔